बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। हज 2026 अब बहुत ज़्यादा करीब है और जो खुश नसीब इस हज के लिए जाएंगे उनके दिलों की धड़कनें यकीनन आहिस्ता आहिस्ता अब पहले से तेज़ होने लगी हैं और वो वहाँ के ख्वाब और तसव्वुरात में यकीनन इस वक्त गुम होना शुरू हो गए हैं। जब भी ये सफ़र होता है तो बहुत पहले ही इंसान के ऊपर उसकी कैफ़ियत आना शुरू हो जाती है और बहुत सारी चीज़ें अपने घर में ही इंसान महसूस करना शुरू कर देता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सबका जाना कबूल करे और जो यहाँ पर तड़प रहे हैं, इस बार नहीं जा सके, असबाब नहीं हो सके, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनके लिए आसानियाँ पैदा फरमाए और नेक्स्ट टाइम अगले हज में वहाँ पर हों। आमीन या रब्बल आलमीन। आज की वीडियो के अंदर हम ये बात करेंगे कि हज के जो 5 मखसूस अय्याम हैं, उन अय्याम के अंदर हुज्जाज किराम कौन-कौन से आमाल करते हैं। इंशाअल्लाह व ताला आपको मुकम्मल हज के बारे में मालूमात, मसाइल, सारी चीज़ें आपको आने वाली वीडियोज़ के अंदर मिलेंगी। आप हमारे साथ जुड़े रहिएगा। आप हज पर जा रहे हैं तो ज़रूर जुड़े रहिए, अगर आप हज पर नहीं जा रहे तो फिर भी हमारे साथ ज़रूर जुड़ें। हज को भी सीखना उसी तरह ज़रूरी है जिस तरह दूसरे आमाल को सीखना ज़रूरी है, क्योंकि ये इस्लाम की बुनियाद में से एक है। 5 चीज़ों के ऊपर इस्लाम की बुनियाद कायम है, हदीस के अंदर आता है, उनमें से एक हज है। तो हज को भी उसी तरह सीखना चाहिए जिस तरह नमाज का सीखना ज़रूरी है। अगर आज हम सीखेंगे, अगरचे ना भी जा रहे हों लेकिन सीखेंगे तो दिल में तड़प और बढ़ जाएगी और जब तड़प बढ़ती है फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त रास्ते आसान फरमा देते हैं और कुछ ना कुछ सबील बन जाती हैं। तो बहरहाल हम शुरू करते हैं कि हज बैतुल्लाह जो है उसके अंदर 5 अय्याम के अंदर हुज्जाज किराम कौन से आमाल सरअंजाम देते हैं और उन्होंने क्या करना होता है। सबसे पहले तो आप ये जान लीजिए कि हज के जो फ़राइज़ हैं वो 3 हैं, वाजिबात 7 हैं और हज के अंदर जो सुन्नतें हैं वो 17 आदद हैं। एक और बात की मैं वज़ाहत कर दूं कि मेरे चैनल के ऊपर भी वीडियो मौजूद है जिसके अंदर मैंने हज की अक़साम के बारे में बात की थी। पिछले हज के सीज़न में हज की 3 किस्में होती हैं और उन 3 किस्मों में से पाकिस्तानी जो हैं अमूमन हम हज तमत्तो किया करते हैं। तो आप उन अक़साम के बारे में जानना चाहते हैं तो वीडियो को देख लीजिएगा, यहाँ पर चैनल के ऊपर मौजूद है। मैं कोशिश करूंगा उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दूं ताकि मालूमात तो हो जाए मुकम्मल तौर के ऊपर कि हज की कौन सी 3 किस्में हैं। हुज्जाज किराम जो पाकिस्तान से जाते हैं ये अमूमन जो है हज तमत्तो किया करते हैं। इससे मुराद ये है कि वो पहले उम्रे का हिराम बांधते हैं यहाँ से और उम्रा वहां से मुकम्मल करके वो उम्रे का हिराम खोल देते हैं, फारिग हो जाते हैं और फिर हज के अय्याम में वो दोबारा से हज के लिए एहराम बांधते हैं। तो हम बात करते हैं कि पहले दिन जब हुज्जाज किराम ने एहराम बांधना है तो फिर उस वक्त क्या करना है और कौन सा दिन है कि जब हुज्जाज किराम वहां पर जाकर हज के लिए एहराम बांधते हैं। एक ये है यहाँ से अपने मुल्क से एहराम बांधना, ये जो एहराम बांधा जाता है ये हज तमत्तो के तौर के ऊपर, यानी ये उम्रे के लिए बांधा जाता है। पहले उम्रे का एहराम और उसके बाद वहां जाकर उम्रा मुकम्मल किया, एहराम खोल दिया, फारिग हो गए और उसके बाद आगे दोबारा से जब हज के अय्याम आते हैं तो फिर हुज्जाज किराम हज के लिए एहराम को बांधते हैं। सबसे पहले जो पहला दिन होता है हुज्जाज किराम के लिए वो होता है 8 जिलहज का दिन। इसको यौम तरविया भी कहा जाता है। अब ये जो 8 जिलहज का दिन होता है, इस दिन हुज्जाज किराम क्या काम करते हैं वो आप सुन लीजिए। हुज्जाज किराम इस दिन हज का एहराम बांधते हैं और हज के लिए एहराम का बांधना यानी हज की नीयत करना ये फर्ज है। मर्द लिबास तब्दील करेंगे, चादरें बांधेंगे, औरत का जो लिबास होगा वही होगा और उसी में वो हज की नीयत कर लेगी। और उसका तरीका क्या होता है, पहले वो गुस्ल कर लेते हैं, गुस्ल करके 2 रकत नफल अदा करते हैं और उसके बाद जो है वो हज की नीयत करते हैं जिसके कलिमात मुख्तलिफ हदीस के अंदर मुख्तलिफ मिल जाते हैं। आप अपनी जुबान में भी कर सकते हैं और ये भी कह सकते हैं अल्लाहुम्मा इन्नी उरीदुल हज्ज फयस्सिरहु ली व तक़ब्बलहु मिन्नी। ये आप नीयत कर लें और नीयत करने के बाद आप 3 बार तलबिया लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक इन्नल हम्दा वन निअमत लक वल मुल्क ला शरीक लक, 3 बार तलबिया का पढ़ना ये भी जरूरी है। ये अब आपकी नीयत हो गई, आपका एहराम हो गया। अब जैसे ही आप ये नीयत कर लेते हैं, एहराम बांध लिया, अब आपने नीयत कर ली, नीयत करने के साथ ही
آپ کے اوپر جو احرام کی پابندیاں ہیں وہ شروع ہو جاتی ہیں۔ اسی طرح جب آپ عمرہ کے لیے نیت کرتے ہیں تو عمرہ کی بھی نیت کرتے ہی آپ کے اوپر احرام کی جو پابندیاں ہیں وہ شروع ہو جاتی ہیں۔ تو نیت آپ نے اس طریقے سے حج کی کر لینی ہے۔ اب یہ ہے کہ یہ جو حجاج کرام ہیں، حج تمتع کرنے والے ہیں، یہ اپنے ملک سے جب آئے تو انہوں نے احرام باندھا تھا عمرے کے لیے۔ اب یہ یہاں پر آگے انہوں نے عمرہ کر لیا، تو اب ان کے لیے یہ ہے کہ وہیں سے اپنی جگہ سے ہی یہ حج کا احرام باندھ لیں گے۔ تو یہ 8 ذی الحج کو، جس کو یوم ترویہ کہا جاتا ہے، یہ 8 ذی الحج کو یہ عمل کیا جاتا ہے۔ 8 ذی الحج کو یوم ترویہ کو مینا میں پہنچنا یہ سنت ہے، اور اسی طرح مینا کے اندر 5 نمازیں پڑھنا یہ بھی سنت ہے۔ اس لیے حجاج کرام ظہر وہاں پڑھتے ہیں، عصر، مغرب، عشاء، اور پھر فجر کی نماز بھی مینا کے اندر پڑھی جاتی ہے۔ تو یہ 5 نمازیں جو ہیں وہ مینا کے اندر ادا کرنا یہ سنت ہے، اور پھر آپ نے رات بھی وہاں پر مینا کے اندر گزارنی ہے۔ یہ 8 ذی الحج کو آپ نے صرف یہی کام کرنا ہے۔ اچھا، ایک اور چیز میں یہاں پر واضح کر دوں کہ بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جب ہم حج کے لیے جاتے ہیں تو وہاں پر جا کر کوئی مخصوص عبادات ہیں جو ہم نے کرنی ہے، یعنی آپ 8 ذی الحج کو یوم ترویہ کو آپ مینا کے اندر پہنچے ہیں تو آپ مینا میں پہنچنے کے بعد کوئی مخصوص عبادت ہے جو آپ نے کرنی ہے، ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ کوئی مخصوص عبادت نہیں ہے، وہاں پر آپ نے نماز ادا کرنی ہے۔ اپنے وقت کو تھوڑا قیمتی بنائیں، گپ شپ میں نہ ضائع کریں، آپ تلاوت کیجئے، ذکر و اذکار کیجئے، استغفار، درود شریف، آرام کیجئے، کیونکہ آگے آپ کی تھوڑی مشقت موجود ہے۔ ابھی آپ کی کوئی مشقت نہیں۔ یوم ترویہ 8 ذی الحج کو آپ نے محض یہی مشقت ہے کہ آپ اپنی رہائش سے نکلیں گے اور مینا کے اندر پہنچیں گے، بس یہی ہے۔ اس کے بعد کوئی مشقت نہیں، وہاں پر آپ آرام کیجئے، نمازیں پڑھیے، قرآن مجید کی تلاوت، ذکر و اذکار، جو بھی سہولت ہو آپ وہ کام کیجئے۔ اس کے بعد جب 9 ذی الحج ہو جاتی ہے تو 9 ذی الحج کو آپ نے ایک کام کرنا ہے، اور وہ کام یہ ہے کہ آپ نے مینا سے نکلنا ہے، اور مینا سے نکلنے کے بعد آپ نے جانا ہے میدان عرفات کی طرف۔ میدان عرفات میں جا کر آپ نے وقوف عرفہ کرنا ہے۔ زوال سے پہلے عرفات کے اندر پہنچنا یہ سنت عمل ہے۔ آپ نے 9 ذی الحج کو میدان عرفات میں پہنچنا ہے، اور یہاں کا جو وقوف ہے، یعنی یہاں پر جو ٹھہرنا ہے، وقوف کرنا ہے، یہ آپ کے لیے فرض ہے۔ وقوف عرفہ آپ کے لیے فرض ہے۔ زوال سے پہلے وہاں پر پہنچنا یہ سنت ہے۔ اور یہ جو وقوف ہے یہ کب تک ہے؟ یہ وقوف ہوتا ہے سورج کے غروب ہونے تک۔ آپ نے میدان عرفات کے اندر رہنا ہے۔ اور اب یہاں پر میدان عرفات کے اندر اگر امام حج کے پیچھے نماز ادا کرنے کا موقع مل جائے تو آپ ان کے پیچھے جمع بین الصلاتین کر کے ان کو ادا کر سکتے ہیں، ورنہ پھر اپنے اپنے وقت کے اندر آپ ظہر اور عصر کی نماز کو ادا کریں گے۔ تو یہ غروب آفتاب تک آپ نے میدان عرفات میں رہنا ہے۔ یہاں پر بھی کوئی مخصوص یہ نہیں کہ آپ نے فلاں فلاں کام کرنے ہیں۔ سنت اس میں یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے میدان عرفات کے اندر خوب دعا کی تھی، تو یہاں پر بھی خوب دعا کریں اپنے لیے، پوری امت کے لیے، عزیز و اقارب، رشتہ دار، بہن بھائی، جن لوگوں نے دعا کے لیے کہا، جنہوں نے نہیں کہا، اپنے پرائے، سب کے لیے مانگے، کیونکہ آج مانگنے کا دن ہے، اللہ سے لینے کا دن ہے، اور لیتا وہی ہے جس کو سوال کرنا آتا ہو، اور اچھا سوال کرنا آتا ہو۔ اچھا سوال کرنے والا سوالی کبھی خالی نہیں جاتا۔ تو یہاں پر اللہ رب العزت سے خوب سوال کیجئے، اللہ رب العزت سے خوب مانگیے، اپنے لیے، سب کے لیے مانگیے، اور بس مانگتے رہیے۔ یہی عمل آپ نے یہاں پر کرنا ہے۔ 9 ذی الحج کو جب غروب آفتاب ہوتا ہے تو پھر اب یہاں سے میدان عرفات سے بغیر مغرب کی نماز کو ادا کیے ہوئے یہاں سے کوچ کر جانا مزدلفہ کی طرف، یہ سنت عمل ہے۔ آپ نے یہاں سے نکلنا ہے، یہاں نماز مغرب کو ادا نہیں کرنا، بغیر نماز کو ادا کیے ہوئے آپ نے عرفات سے نکلنا ہے۔ اب جب عرفات سے آپ نکلیں گے تو اس کے بعد آپ نے مزدلفہ میں پہنچنا ہے، اور یہ بھی سنت عمل ہے۔ آپ مزدلفہ رات کے کسی بھی وقت میں پہنچیں گے تو وہاں پر جا کر آپ پہلے نماز مغرب کو ادا کریں گے، پھر نماز عشاء کو ادا کریں گے۔ تو آپ نے مغرب اور عشاء کو مزدلفہ میں جا کر پڑھنا ہے، اور یہ سنت عمل ہے۔ مزدلفہ میں رات کا گزارنا یہ بھی سنت عمل ہے، اور پھر مزدلفہ سے ہی کنکریاں جو کٹھی کی جاتی ہیں، وہ 70 کے قریب آپ نے کنکریاں کٹھی کرنی ہے، کیونکہ آپ نے 3 دن کنکریوں کو مارنا ہے۔ تو آپ وہ ساری کنکریاں یہاں سے اکٹھی کریں گے، کسی تھیلی میں، کسی بوتل میں، اور حجاج کرام عموماً پانی والی چھوٹی بوتل کے اندر ڈال لیتے ہیں۔
तो वो कंकरियां आपने यहीं से इकट्ठी करनी होती हैं, मुजदलिफा से, और यहीं पर आपने रात गुजारनी होती है। और मुजदलिफा में नमाज फजर अव्वल वक्त में पढ़ना यह सुन्नत है। अब जब 10 जिलहज हो जाती है तो 10 जिलहज को तुलुए आफताब से पहले वकूफ मुजदलिफा ये वाजिब है। रात गुजारना यहां पर सुन्नत है, इस बात को समझ लें। मुजदलिफा में रात का गुजारना यह सुन्नत है, लेकिन तुलुए आफताब से पहले वहां का वकूफ जो है यह वाजिब है। 10 जिलहज को पहला काम आपका ये होगा, और ये मसरूफ तरीन दिन होता है 10 जिलहज का। आपका पहला काम यह है कि आपने यहां पर तुलुए आफताब से पहले वकूफ करना है, वहां पर आपने ठहरना है, और उसके बाद जो है आप वहां से वापस आते हैं मिना की तरफ। अब जब मिना की तरफ आते हैं 10 जिलहज को, तो मिना में आकर आपका पहला काम यह होता है कि आपने रमी करनी है बड़े शैतान की, जिसको जुमरा उक़बा कहा जाता है। उस शैतान की, बड़ा शैतान जिसको कहा जाता है, उसकी आपने रमी करनी है, यानी उसको आपने 7 कंकरियां मारनी है, और ये वाजिब है। फिर इसके बाद आपने मिना के अंदर जो दूसरा काम करना है वो है आपकी कुर्बानी, जो आपने कुर्बानी करनी है, और यह कुर्बानी करना वाजिब है। और तीसरा काम वहां पर यह होगा, जब आपकी कुर्बानी, कंकरियां आपने मार ली, कुर्बानी आपकी हो गई, वो तो जाहिर है कुर्बानी की आपकी बुकिंग होगी। कंकरियां मारने के बाद आप उनको बता देंगे जी हमने कंकरियां मार ली हैं, तो वो फिर आपके नाम की कुर्बानी हो जाएगी। और जब कुर्बानी आपकी हो जाए उसके बाद आपने हलक करवाना है, यानी मर्द जो है वो पूरे सर को मुंडवाएंगे, टिंड करवाएंगे, या फिर आप पूरे सर के बाल जो है 1 इंची के बराबर कटवाएंगे। और औरत जो है वो अपना कसर करवाएंगी, यानी अपने सर के बालों को आखिर में जमा करेगी और वहां से उनको पकड़ेगी और एक पोरे के बराबर, 1 इंच के बराबर तकरीबन वो अपने बालों को काट लेगी। ये औरत के लिए कसर है। एक बात का और ख्याल रखें कि जब आप 10 जिलहज को मिना में पहुंचते हैं, यानी आप मुजदलिफा से मिना में पहुंचते हैं, तो मिना में आने के बाद इस तरतीब को कायम रखना यह भी वाजिब है। अगर तरतीब को आप तोड़ेंगे तो उसके ऊपर फिर दम लाजिम आता है। वो तरतीब क्या कि मिना में पहुंचने के बाद सबसे पहले बड़े शैतान को कंकरियां मारी जाएंगी, और उसके बाद कुर्बानी की जाएगी, कुर्बानी के बाद हलक किया जाएगा। ये तरतीब है मिना के अंदर 10 जिलहज के आमाल की, और इनको इसी तरतीब के साथ करना यह वाजिब है। इस तरतीब को तोड़ने से दम लाजिम आ जाता है। अब जब आपने हलक भी करवा लिया है, तो अब आपके लिए एहराम के बहुत सारे ऐसे ममनुआत जो थे वो सारे के सारे आपके लिए अब जायज हो गए। आप वो चादरें उतार देंगे, अपना लिबास तब्दील कर लेंगे, खुशबू लगा सकते हैं, बंद जूती पहन सकते हैं, मर सर को ढांप सकते हैं। ये सारे काम अब आपके लिए जायज हो गए हैं। अलबत्ता एक काम की पाबंदी अभी बाकी रहती है, जब तक आप तवाफ़े ज़ियारत नहीं कर लेते, वो पाबंदी है कि मियाँ बीवी के जो ताल्लुकात हैं, सोहबत है, वो नहीं की जा सकती। बाकी जितने भी काम हैं वो सारे के सारे वहां पर किए जा सकते हैं। खुशबू वगैरह लगाना, खुशबू वाले साबुन का इस्तेमाल, खुशबू वाले शैम्पू का इस्तेमाल, करीम का इस्तेमाल, इसी तरह आप परफ्यूम का, अतर का इस्तेमाल, यानी ये सारी चीजें जो आपके लिए ममनू थी, अब आपके लिए इनकी इजाजत है। लेकिन ये एक काम है, ये वहां पर उसकी इजाजत नहीं है जब तक आप तवाफ़े ज़ियारत नहीं कर लेते। तवाफ़े ज़ियारत करना ये फर्ज है, ये लाजमी है। अगर तवाफ़े ज़ियारत नहीं किया जाएगा तो हज नहीं होगा। उसकी वजह यह है कि जो फर्ज होता है उसको छूटने से वो अमल मुकम्मल ही नहीं होता। वाजिब की जगह पर दम आ जाएगा, फर्ज की जगह के ऊपर दम नहीं है, फर्ज की वजह से वो अमल खत्म हो जाता है, वो मुकम्मल होता ही नहीं है। तो आपने तवाफ़े ज़ियारत आप 10 जिलहज को भी कर सकते हैं, 11 को भी, 12 को भी। आप इनमें से किसी दिन भी तवाफ़े ज़ियारत कर सकते हैं। 10 जिलहज का दिन मुकम्मल हुआ, रात आ गई, तो ये 11 जिलहज की जो रात है इसको भी मिना के अंदर गुजारना यह सुन्नत है। यहां पर बहुत सारे लोग ये करते हैं कि वो तवाफ़े ज़ियारत के लिए जाते हैं तो फिर अपने होटल में ही रात गुजार लेते हैं। ये खिलाफ सुन्नत है। देखिए, आप वहां पर गए हैं, इतना पैसा वहां पर आपने खर्च किया है, अपने घर वालों से दूरी अख्तियार की है, सफर किया है, मुशक्कत की है, सारे काम कर लिए हैं, तो फिर सुन्नत को तो ना छोड़िए। आपने थोड़े से आराम के लिए आप सुन्नत को छोड़ दें, ये बहुत गलत बात है। तो सुन्नत के मुताबिक अपने हज को करेंगे तो फिर ही ये हज मबरूर बनता है, और फिर ही इसके ऊपर अजीम अजर अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से मिलता है। तो इसलिए आप 11 जिलहज की रात को, जब अगर आप 10 जिलहज को चले गए तवाफ़े ज़ियारत के लिए, तो फिर वापस आए और यहां पर आकर आप 11 जिलहज की रात को भी मिना के अंदर गुजारें। मेरे प्यारे आका मौला मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कायनात की सबसे महबूब तरीन हस्ती, कायनात के
سب سے افضل ترین انسان، اس وقت تو اتنی سہولیات بھی نہیں تھی، پھر بھی میرا محبوب یہیں پر آ کر قیام پذیر ہوا تھا۔ میرے محبوب نے رات کہیں اور بسر نہیں کی، واپس آئے اور مینا کے اندر آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے رات کو بسر کیا تھا۔ تو اس لیے آپ بھی یہی کیجئے، جائیں تو واپس مینا کے اندر آئیں، اپنے محبوب کی سنت کو زندہ کریں، اور قیام آپ مینا کے اندر ہی کریں، نہ کہ اپنے ہوٹل کے اندر۔ اب 11 ذی الحج کا جب دن شروع ہو جاتا ہے تو 11 ذی الحج کو ایک ہی کام ہے جو آپ نے کرنا ہے، اور وہ کام ہے رمی جمرات۔ تینوں شیطانوں کو آپ نے کنکریاں مارنی ہے۔ آپ نے دیکھا 10 ذی الحج کو ہم نے صرف ایک کو کنکری ماری تھی، بڑے شیطان کو، اور 11 ذی الحج کو تینوں کی رمی کی جائے گی، اور رمی کو زوال کے بعد کرنا یہ واجب ہے۔ رمی جمرات یہ زوال کے بعد کی جائے گی، ترتیب سے تینوں جمرات کی رمی کرنا یہ سنت ہے۔ چھوٹے اور درمیانے جمرہ کی جب آپ رمی کریں گے تو پھر وہاں پر دعا کریں، یعنی پہلے کی رمی کے بعد دعا، دوسرے کی رمی کے بعد دعا، اور لیکن جو بڑا ہے جمرہ عقبہ جو ہے وہاں پر آپ رمی کے بعد دعا نہیں کریں گے، کیونکہ یہ سنت نہیں ہے۔ پہلے دو کے بعد دعا کرنا یہ سنت ہے، اور پھر جب آپ رمی کر کے آ جاتے ہیں تو یہ رات بھی یہاں پر مینا کے اندر ہی گزارنا یہ سنت ہے۔ 11 ذی الحج مکمل ہوئی، 12 ذی الحج کی رات، اس رات کو بھی میں نے عرض کر دیا یہیں پر مینا کے اندر گزارنا یہ سنت ہے۔ اب آگے آ جاتا ہے 12 ذی الحج کا دن۔ 12 ذی الحج کو بھی آپ نے ایک ہی کام کرنا ہے، اور وہ کام ہے رمی جمرات۔ تینوں کی رمی کرنا ہے، پہلی اور دوسری رمی کے بعد آپ نے دعا کرنی ہے، یہ سنت ہے۔ تیسری رمی کے بعد یعنی بڑے شیطان کی رمی کے بعد دعا نہ کرنا یہ سنت ہے، وہاں پر دعا نہیں ہوگی، پہلے دو کی رمی کے بعد دعا کی جائے گی۔ اب یہ ہے کہ جب آپ نے 12 ذی الحج کو رمی کر لی تو 12 ذی الحج غروب آفتاب سے پہلے پہلے اگر آپ مینا سے واپس جانا چاہتے ہیں اپنی رہائش میں تو اب آپ جا سکتے ہیں، لیکن اگر غروب آفتاب ہو جاتا ہے آپ کو مینا کے اندر تو اب آپ کا وہاں سے جانا یہ مکروہ ہے۔ اب آپ کو وہاں سے نہیں جانا چاہیے بلکہ آپ کو وہیں پر رہنا چاہیے۔ اگر کوئی شخص 13 ذی الحج کے طلوع فجر تک مینا کے اندر ٹھہر گیا تو اب یہ ہے کہ اس کے اوپر 13 ذی الحج کی جو رمی ہے یہ بھی واجب ہے۔ اب وہ بغیر رمی کے وہاں سے نہیں جا سکتا، اب اس کو 13 ذی الحج کو بھی رمی کرنی چاہیے۔ 13 ذی الحج کی رمی کے لیے رات مینا کے اندر گزارنا یہ بھی سنت ہے۔ اگر آپ ایسا کریں تو ایک اور سنت کے اوپر عمل ہوگا، اور مکمل جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رمی کے لیے جو راتیں وہاں پر گزاری تھیں وہ ساری کی ساری سنتوں پر عمل ہو جائے گا۔ اب آ گیا اگر آپ وہاں پر رکے ہیں تو اب 13 ذی الحج کی رمی بھی آپ کریں گے تو 13 ذی الحج کو ایک ہی عمل ہوگا، اور وہ ہے رمی جمرات کا، اور وہی میں نے عرض کر دیا اسی ترتیب سے ہوگی۔ پہلے اور دوسری رمی کے بعد آپ دعا کریں گے، یہ سنت ہے۔ تیسری رمی کے بعد دعا نہ کرنا یہ سنت ہے۔ اب ایک چیز آخر میں رہتی ہے، وہ ہوتا ہے طواف وداع، جس کو کہا جاتا ہے الوداعی طواف جو کہا جاتا ہے۔ طواف وداع حج کا آخری واجب ہے۔ طواف وداع کیے بغیر حدود حرم چھوڑنے کے اوپر دم جو ہے یہ لازم آ جاتا ہے۔ ایک چیز کو یہاں پر اور سمجھ لیجئے کہ جب طواف وداع اگر کوئی کر لیتا ہے تو اس کے بعد بھی اگر وہ وہاں پر ٹھہرتا ہے تو مسجد کے اندر جا سکتا ہے، نفلی عمرہ کر سکتا ہے، نمازیں ادا کر سکتا ہے۔ یہ نہیں کہ اب طواف وداع کے بعد وہ دوبارہ مسجد کے اندر داخل نہیں ہو سکتا، جیسا کہ لوگوں کے اندر یہ بات مشہور ہے کہ جس نے طواف وداع کر لیا اس کے بعد اب وہ دوبارہ مسجد حرام کے اندر نہیں جا سکتا۔ ایسا نہیں ہے، وہ مسجد کے اندر بھی جا سکتا ہے اور وہ نفلی عمرہ بھی کر سکتا ہے۔ طواف وداع کے بعد یہ چیزیں منع نہیں ہو جاتی، لیکن جو حج کے اعمال ہیں ان میں سے جو آخری واجب ہے وہ یہ طواف وداع ہے۔ تو اس طریقے سے ان 5 دنوں کے اندر آپ جو اعمال کریں گے وہ میں نے اختصار کے ساتھ آپ کے سامنے رکھ دیے ہیں۔ انشاءاللہ تعالی آگے مزید ویڈیوز اسی حوالے سے آئیں گی، اور تمام دنوں کے جو اعمال ہیں ان کو تفصیل کے ساتھ بیان کیا جائے گا، ہر چیز کو بیان کیا جائے گا، اور اسی طرح احرام سے لے کر گھر سے لے کر حج تمتع جو لوگ کرتے ہیں، حج افراد، حج قران، یہ ساری چیزیں بڑی وضاحت کے ساتھ انشاءاللہ تعالی آنے والی ویڈیوز کے اندر بیان کی جائیں گی۔ آپ چینل کو سبسکرائب ضرور کیجئے، اور ایسے لوگ جو حج کے لیے جا رہے ہیں ان کے ساتھ شیئر ضرور کیجئے گا۔ اللہ رب العزت تمام کا جانا وہاں پر قبول فرمائے، اور جو لوگ یہاں پر تڑپ رہے ہیں، جو چاہتے ہیں، اور خواہش تو سبھی کی ہے، تو اللہ رب العزت ہم سب کو وہاں کی بار بار با ادب مقبول حاضری نصیب فرمائے۔ آمین یا رب العالمین بجاہ النبی الکریم الامین۔